वक्फे के बाद दोबारा आपका इस्तकबाल है। मजीद बढ़ेंगे खबरों की जानिब। तेलंगाना के 6 अजला में इस माह की 12 तारीख को बच्चों को पोलियो खुराक पिलाई जाएगी। महकमा सेहत के मुताबिक ये मुहिम हैदराबाद, रंगारेड्डी, मेडचल, संगारेड्डी, हनुमकुंडा और वरंगल के शहरी मराकज में मुनक्किद की जाएगी। आला अहदेदारों ने बताया कि मुल्क में आखिरी पोलियो केस 2011 में और रियासत तेलंगाना में 2007 में दर्ज किया गया था। ताहम गुज़िश्ता 3 बरसों से पाकिस्तान और बांग्लादेश में पोलियो के केस सामने आने के बाद वहां से लोगों की आमदरफ्त के पेश नज़र मरकजी वज़ारत सेहत ने मुल्क भर के 290 अजला में खुसूसी मुहिम चलाने का फैसला किया। इसी मंसूबे के तहत तेलंगाना के 6 अजला का इंतखाब किया गया। आला अहदेदारों ने अपील की है कि 5 साल से कम उम्र तमाम बच्चों को लाजिमन पोलियो की खुराक पिलाई जाए ताकि बीमारी के मुकम्मल खात्मे को यकीनी बनाया जा सके। जमीयतुल उलमा जिला कुमरम आसिफाबाद की जानिब से पंजाब रिलीफ फंड के लिए जमाशुदा रकम रियासती सदर के हवाले की गई। सदर जमीयतुल उलमा हिंद मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब की हिदायत पर शहर कागज नगर और डिस्ट्रिक्ट आसिफाबाद के मुख्तलिफ मंडल्स में पंजाब के लिए इमदाद की रकम जमा की गई और जिले के तमाम मसाजिद में इमदाद के लिए अपील की गई थी। खास तौर पर जमीयतुल उलमा के साथ साथ मस्जिद फेडरेशन कमेटी, मुस्लिम वेलफेयर सोसाइटी और दीगर तंजीमों ने मिलकर बिला तफरीक मसलक व मिल्लत तमाम मसाजिद के सुदूर ने मुत्तहिद होकर जमीयतुल उलमा की आवाज़ पर कागज नगर और जिला आसिफाबाद में काम किया और अवामुन्नास ने पंजाब के लिए बढ़ चढ़ कर ताउन पेश किया और जमाशुदा रकम को जमीयतुल उलमा तेलंगाना व आंध्रा के रियासती दफ्तर पहुंचकर सदर मोहतरम मुफ्ती गयाजुद्दीन रहमानी कासमी साहब के हवाले कर दिया। जिला आसिफाबाद जमीयत के तमाम अराकीन ने रियासती सदर दफ्तर हैदराबाद का सफर किया, जिनमें सदर जमीयतुल उलमा मौलाना एजाजुल हक कासमी, इमाम खतीब मस्जिद खुबा, नायब सदर मुफ्ती व काजी मोहम्मद रफी कासमी, नाजिम मदरसा फैजुल सिरपुर, जनरल सेक्रेटरी मुफ्ती साजिद कासमी, इमाम व खतीब मस्जिद कदीम, सदर सिटी जमीयत मुफ्ती अब्दुल सलाम कासमी, इमाम व खतीब मस्जिद अंसार, कागज नगर सदर काजी मौलाना आरिफुद्दीन अशरफी और कागज नगर मसाजिद फेडरेशन कमेटी सदर इसरार अहमद मौजूद थे। और इस मौके पर जमीयतुल उलमा के रियासती सदर मुफ्ती गयाजुद्दीन रहमानी और मुफ्ती महमूद जुबैर कासमी, जनरल सेक्रेटरी तेलंगाना ने कहा कि अल्लाह ताला इस इत्तेहाद को कबूल करे और शहर कागज नगर और जिला आसिफाबाद की अल्लाह ताला नजरबद से हिफाजत फरमाए और पंजाब में सैलाब की जद में जो हजरात का नुकसान हुआ अल्लाह ताला बेहतरीन बदला नसीब फरमाए और पूरी उम्मत मुस्लिमा की मुसीबतों से हिफाजत फरमाए और बिलखुसूस जिन लोगों ने इस मौके पर ताउन फरमाया अल्लाह इनके जायज़ तमन्नाओं को पूरा फरमाए। और इसी तरीके से वहां के तमाम मसाजिद की कमेटी के जो सुदूर हैं उन तमाम के सदरुल सुदूर माशाल्लाह हमारे मोहतरम भी तशरीफ लाए हुए हैं। और इसी तरीके से मुस्लिम वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से भी माशाल्लाह इन तीनों हजरात के इश्तिराक से पंजाब में जो सैलाब ज़दा अवाम है उस अवाम के लिए माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत अंदाज में माशाल्लाह इन हजरात ने जो है रिलीफ जमा की है। तकरीबन 70,000 रुपए के करीब माशाल्लाह ये आसिफाबाद, कागज नगर और इस पूरे जिले से माशाल्लाह ये रिलीफ जमा हुई है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इन हजरात की काविशों को कबूल फरमाए। पंजाब में इस वक्त में जो रिलीफ का काम चल रहा है उसकी सबसे बड़ी खूबसूरती ये है कि इससे एक इस्लाम का मुस्बत पैगाम इंसानियत के पास जा रहा है और बरादरान वतन के पास जा रहा है कि जब भी इंसानियत के ऊपर कोई आफत वाली घड़ी आती है तो उस वक्त में सबसे पहले जो कौम खड़ी हुई नजर आती है इंसानियत की हिफाजत के लिए, उनकी मदद के लिए, वो जो है मुसलमान कौम है। वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर उम्मती इंसानियत के दर्द को अपना दर्द समझते हुए इंसानियत की खिदमत के लिए मैदान में आता है। माशाल्लाह आप हजरात देख रहे होंगे कि तमाम उलमा हैं, खिदमत दीन से वाबस्ता लोग हैं, मसाजिद के अइम्मा हैं, मसाजिद के सदरों के सदर हैं माशाल्लाह, और कादी साहब हैं हमारे साथ, जमीयतुल उलमा के सदर मोहतरम हैं जिले के, आप जनरल सेक्रेटरी हैं। हर आदमी इंतहाई मसरूफ है, लेकिन उसके बावजूद पंजाब जो यहां से सैकड़ों किलोमीटर दूर है वहां लोगों के ऊपर जो आफत आई है, तकलीफ आई है, उसके दर्द को महसूस करते हुए माशाल्लाह ये हजरात उसके अंदर शरीक रहे और बड़ा अच्छा ताआवुन उस इलाके से और उस दूर दराज इलाके से इन हजरात ने जमा फरमाया। जमीयतुल उलमा तेलंगाना और आंध्र प्रदेश आप तमाम की शुक्रगुजार है। आसिफाबाद का
नारायणखेड़ म्यूनसिपालिटी हुदूद में वाक़े पुरानी स्वर्णा थिएटर के अक़ब में दरगाह हजरत बायजीद हैदरी शहीद से मंसूब वक्फ अराजी पर नाजायज कब्जे की इत्तला मिलते ही सदर मजलिस नारायणखेड़ एडवोकेट मोहित पटेल फौरी तौर पर मौके पर पहुंच गए और हालात का जायजा लेकर जारी कब्जे को रुकवाया। सदर मजलिस नारायणखेड़ एडवोकेट मोहित पटेल ने सब कलेक्टर नारायणखेड़ माहराती और पुलिस के आला अहदेदारों से मुलाकात करते हुए नारायणखेड़ की वक्फ जायदादों पर जारी नाजायज सरगर्मियों को रोकने के लिए कामयाब नुमाइंदगी की। इस मौके पर मोहित पटेल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जो कोई भी वक्फ जायदाद पर कब्जा करने की कोशिश करेगा इसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इस मौके पर मजलिस के मुकामी कायद मजहर MC कमेटी के सदर अशु खतीब मिसबा और दीगर जिम्मेदारान भी मौजूद थे। आज नारायणखेड़ म्यूनसिपालिटी लिमिट्स में जो नारायणखेड़ में वक्फ प्रॉपर्टी है वो वक्फ प्रॉपर्टी पर कुछ लोग कब्जा करने की कोशिश करें, JCB से वहाँ पर साफ कराने की कोशिश करें। इसके लिए जैसे ही मुझे मालूम हुआ और मैंने वहाँ पर पहुँचकर देखा कि वहाँ पर JCB का काम चल रहा था, जिसका कोई राइट नहीं है, जिसका कोई प्रॉपर्टी नहीं है, वो सिर्फ वक्फ प्रॉपर्टी है जिसमें उसका कोई अधिकार नहीं है। लेकिन वहाँ पर काम कराते हुए देखा गया, मैंने पुलिस डिपार्टमेंट को इन्फॉर्म किया और सब कलेक्टर को इन्फॉर्म करके वहाँ पर जो वक्फ प्रॉपर्टी पर कब्जा हो रहा था उसको रोका गया। यहाँ पर एक दिलखराश वाक़े में तेलंगाना के जगत्याल जिले के मारेडुपल्ली गांव में जंगली खंजीरों से फसल को बचाने के लिए लगाई गई बिजली की बाड़ की जद में आकर एक ज़राई मजदूर की मौत हो गई। 35 साला बी सतीश की मौत उस वक्त हुई जब वो खेत में नस्ब बिजली के तारों के जद में आ गया। मुकामी देहातियों के मुताबिक किसान कोटा कनकैया ने अपनी खेती को जंगली जानवरों से बचाने के लिए खेत के चारों तरफ बिजली के तार लगाए थे। सतीश जो खेत में कपास की फसल पर जराइमकश अद्विया छिड़कने के लिए गया था, उस बिजली के जाल के बारे में भूल गया और इस तारों की जद में आ गया, जिसके सबब वो मौके पर ही हलाक हो गया। मुकामी अफराद ने जब सतीश की नाश देखी तो फौरन पुलिस को इत्तला दी। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर केस दर्ज करके नाश को पोस्टमार्टम के लिए मुंतकिल कर दिया। तेलंगाना के जिले मेदक में मांजरा नदी के किनारे जमाने कदीम की मूर्तियां पाई गई। लाइब्रेरियन बी संतोष ने कहा कि जिले के एडोपाइल के हुदूद में मांजरा नदी के किनारे ये मूर्तियां पाई गई, ये बहुत कदीम मुजस्समे हैं। उन्होंने कहा कि ऐसी कदीम मूर्तियां तारीख की अजमत की शवाहिद है। उन्होंने जोर दिया कि तारीखी विरसा को महफूज करना चाहिए और तमाम मुजस्समों को एक जगह जमा करके म्यूजियम कायम किया जा सकता है ताकि शानदार विरासत को आने वाली नस्लों तक पहुंचाया जा सके। तेलंगाना के संगारेड्डी जिले के जहीराबाद में एक खातून टीचर दौरान ड्यूटी दिल का दौरा पड़ने से फौत हो गई। तफसीलात के मुताबिक MP UP स्कूल में सेकेंडरी ग्रेड टीचर के तौर पर खिदमत अंजाम देने वाली सुजाता मामूल के मुताबिक सुबह अपनी क्लास में तुलबा को पढ़ाने के लिए दाखिल हुई। अचानक उन्हें सीने में शदीद दर्द महसूस हुआ और वो वहीं क्लासरूम में गिर पड़ी। तुलबा ने फौरी तौर पर दीगर असातिज़ा को इत्तला दी, लेकिन जब उन्हें तिब्बी इमदाद के लिए ले जाने की कोशिश की तो इस वक्त तक इनकी मौत वाक़ई हो चुकी थी। मुतवफ़िया का ताल्लुक कोहिर मंडल के गांव से बताया गया। क्लासरूम की टीचर की अचानक मौत पर साथी टीचर्स और तुलबा पर सख्ता तारी हो गया। तेलंगाना के मेडचल मलकाजगिरी जिले के बाचूपल्ली में कुछ देर के लिए सनसनी फैल गई क्योंकि एक रिहायशी अपार्टमेंट में अजदा पाया गया। इत्तला के मुताबिक अपार्टमेंट की दूसरी मंजिल पर यह अजदा देखा गया। इस पर परेशान अपार्टमेंट में रहने वालों ने फौरी तौर पर महकमे जंगलात के ओहदेदारों को चौकस किया। बादिजा ओहदेदार वहां पहुंचे और उसको पकड़कर जंगल में छोड़ दिया।
تلنگانہ کے سکندرآباد کنٹونمنٹ میں چلتی اسکول بس سے دھواں نکلنے لگا جس سے سنسنی پھیل گئی۔ جمعرات کی صبح تقریباً 8 بجے ایک اسکول بس جس میں 25 طلباء سوار تھے اس کے انجن میں دھواں نکلنے کی وجہ سے یہ سنسنی پھیل گئی۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب بس مہندرا ہلز کی جانب جا رہی تھی۔ بس کے ڈرائیور نے انجن سے کثیف دھواں نکلتا دیکھا اور فوراً طلباء کو حفاظت کے لیے دروازے کھول دیے۔ ڈیوٹی پر موجود فوجیوں نے آتش فشاں آلات کا استعمال کر کے دھوئیں کو قابو میں کیا، جبکہ راستے سے گزرنے والے افراد بچوں کی مدد کے لیے آگے آئے۔ پولیس نے بتایا کہ تمام طلباء محفوظ ہیں اور انہیں دوسرے اسکول بس میں منتقل کر دیا گیا۔ ڈرائیور یا طلباء میں سے کسی کو بھی نقصان نہیں پہنچا۔ اس دوران اس سڑک پر کچھ منٹ کے لیے ٹریفک رک گئی۔ اس واقعے کے وقت وہاں سے گزرنے والوں نے اس منظر کو اپنے کیمرے میں قید کر لیا جو دیکھتے ہی دیکھتے سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ تلنگانہ کے ضلع کریم نگر میں پیش آئے سڑک حادثے میں ایک شخص کی موقع پر ہی موت ہو گئی جبکہ دوسرا شدید زخمی ہو گیا۔ پولیس کے مطابق یہ حادثہ ضلع کے کوتپلی راجیو راہداری روڈ پر بدھ کی شب اس وقت پیش آیا جب کریم نگر سے حیدرآباد کی سمت جا رہی ہارویسٹر گاڑی کو پیچھے سے RTC بس نے ٹکر دے دی۔ اس حادثے میں ہارویسٹر کے ہیلپر جی ساگر موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ ہارویسٹر ڈرائیور جی سنتوش اس حادثے میں زخمی ہوا جس کو شدید زخمی حالت میں پولیس نے کریم نگر کے سرکاری اسپتال منتقل کیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ بس میں سوار کئی مسافر زخمی ہوئے ہیں۔ گاڑیوں کو روکنے کے دوران لوری کی ٹکر سے ہوم گارڈ ہلاک ہو گئے۔ واقعہ یدادری بنگیر ضلع میں پیش آیا۔ ضلع کے سبھاش سینٹر کے قریب یہ ہوم گارڈ جس کی شناخت اپیندر چاری کے طور پر کی گئی ہے گاڑی کی تلاش کی ڈیوٹی انجام دے رہا تھا کہ اس نے لوری کو روکنے کی کوشش کی تاہم لوری ڈرائیور نے اس کو ٹکر دے دی۔ حادثہ اتنا خطرناک تھا کہ وہ موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ چاری رمنا پیٹ پولیس اسٹیشن میں ہوم گارڈ کے طور پر کام کرتا تھا۔ پولیس نے اس سلسلے میں معاملہ درج کر کے جانچ شروع کر دی۔ تلنگانہ کے وقار ضلع میں چلتی کار میں آگ لگ گئی۔ یہ واقعہ ضلع کے حیدرآباد بیجاپور ہائی وے پر پیش آیا۔ اس کے ساتھ ہی کار چلانے والے نے سڑک کے کنارے اس کار کو روک دیا اور فوری طور پر اس میں سوار افراد باہر نکلنے میں کامیاب ہوئے جس کے نتیجے میں ان کی جان بچ گئی۔ اس واقعے میں کار مکمل طور پر جل کر خاکستر ہو گئی۔ کار میں سفر کرنے والوں کا تعلق محبوب نگر ضلع سے بتایا گیا۔ پولیس نے شبہ ظاہر کیا کہ شارٹ سرکٹ آگ لگنے کی وجہ ہے۔ عام آدمی پارٹی کے قومی کنوینر اروند کیجریوال نے چیف جسٹس BR گوئی پر جوتا پھینکنے کے واقعے اور اس کے بعد سوشل میڈیا پر انہیں دھمکیاں دینے کو دلتوں کو ڈرانے اور پوری عدلیہ کو دبانے اور دھمکانے کی سازش قرار دیا۔ اروند کیجریوال نے جمعرات کے روز سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری ویڈیو میں کہا کہ چیف جسٹس BR گوئی پر حملے سے پورا ملک حیران ہے۔ اس کے بعد سوشل میڈیا پر چیف جسٹس کے خلاف حملے اور اس طرح کے تشدد کی دھمکیاں آنا شروع ہو گئی ہے۔ ان کی توہین بھی کی گئی۔ انتظامیہ نے اس شخص کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی اور نہ ہی دھمکیاں دینے اور توہین کرنے والوں کے خلاف کوئی کارروائی کی گئی۔ گویا یہ کہ ایک سوچی سمجھی سازش تھی۔ انہوں نے کہا کہ اس واقعے کے ذریعے ان لوگوں کے دلت برادری اور عدلیہ کو مضبوط پیغام دینے کی کوشش کی ہے۔ چیف جسٹس BR گوئی دلت برادری سے آتے ہیں۔ یہ لوگ یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ دلت کا بیٹا اپنی محنت اور لگن سے عدلیہ میں اعلیٰ مقام پر فائز ہے۔ کیا یہ حرکتیں دلت برادری دھمکانے اور دلت کی تذلیل کرنے کی کوشش نہیں ہیں؟ کیا اس سے دلتوں پر ظلم اور نفرت کرنے والوں کی حوصلہ افزائی نہیں ہوگی؟ عام آدمی پارٹی نے کہا کہ اس پورے واقعے سے ملک کی عدلیہ کو یہ پیغام دیا گیا کہ اگر چیف جسٹس پر حملہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی تو دوسرے ججوں کی حفاظت کون کرے گا؟ وزیراعظم نریندر مودی نے امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کے امن منصوبے کے پہلے مرحلے کے معاہدے کا خیر مقدم کیا۔ وزیراعظم نے کہا کہ یہ پیش رفت وزیراعظم اسرائیل نیتن یاہو کی مضبوط قیادت کی عکاسی کرتی ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ یرغمالیوں کی رہائی اور غزہ کے لوگوں کے لیے انسانی امداد میں وسعت اور اضافے سے انتہائی ضروری مہلت کے موقع دستیاب ہوں گے اور خطے میں دیرپا امن کی راہ ہموار ہوگی۔ وزیراعظم نے ایکس پر پوسٹ میں کہا کہ ہم صدر ٹرمپ کے امن منصوبے کے پہلے
مرحلے کے معاہدے کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ یہ وزیر اعظم نیتن یاہو کی مضبوط قیادت کی بھی عکاسی کرتا ہے۔ دو برس سے جاری اسرائیل اور حماس جنگ کے خاتمے کے لیے تاریخی پیش رفت ہوئی ہے۔ دونوں فریقوں نے جنگ بندی اور امن معاہدے کے پہلے مرحلے پر اتفاق کر لیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا کہ اسرائیل اور حماس نے ابتدائی امن معاہدے پر دستخط کر دیے۔ ٹرمپ نے بتایا کہ حماس کی قید میں موجود تمام یرغمالیوں کو جلد رہا کیا جائے گا اور اسرائیلی افواج مرحلہ وار پیچھے ہٹ جائے گی۔ اس تاریخی پیش رفت میں کردار ادا کرنے پر امریکہ کے ساتھ ساتھ قطر، مصر اور ترکی کا شکریہ ادا کیا گیا۔ ادھر حماس نے بھی معاہدے کی توثیق کرتے ہوئے کہا کہ یہ اقدام غزہ میں جنگ کے خاتمے کی راہ ہموار کرے گا۔ واضح ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے غزہ میں امن کے لیے 20 نکاتی فارمولہ پیش کیا تھا، جسے بھارت سمیت کئی ملکوں نے خیر مقدم کیا۔ اسرائیل اور حماس نے بھی اس فارمولے سے اتفاق کیا اور اب اسی کے تحت پہلا عملی قدم اٹھایا گیا ہے۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ کانگریس حکومت کو بڑا جھٹکا، مجالس مقامی اداروں کے انتخابات پر روک۔ تلنگانہ ہائی کورٹ کا BC طبقات کو 42% ریزرویشن کے جیو پر حکم التوا۔ ہندوستانی مصنوعات پر امریکی ٹیرف، وزیر اعلیٰ تلنگانہ کا اظہار تشویش۔ امریکی وفد کی ریونت ریڈی سے ملاقات۔ RTC بس کرایوں میں اضافے کے فیصلے کو فوری واپس لینے کا مطالبے پر BRS کی جانب سے چلو بس بھون پروگرام۔ تلنگانہ کے سابق وزیر تارک راما راؤ اور سابق وزیر ہریش راؤ گھر پر نظر بند۔ سابق وزیر داخلہ محمد محمود علی اور سینئر BRS قائد محمد اعظم علی گھر پر نظر بند۔ تلنگانہ کی اصل اپوزیشن BRS کے قائدین نے RTC بس کرایوں میں اضافے کے خلاف RTC کے مینیجنگ ڈائریکٹر سے کی نمائندگی۔ گروپ 1 کے تقررات کو صاف و شفاف بنانا ضروری۔ SC ST اور BC طلباء کے ساتھ ناانصافی ناقابل برداشت۔ پریس کلب سماجی گڑا میں گول میز کانفرنس سے کہ کویتا و دیگر کا خطاب۔ BRS قائدین اور MLAs کی نظر بندی، غیر جمہوری اور ظلم کی انتہا۔ ہریش راؤ کی کانگریس حکومت پر سخت تنقید۔ تلنگانہ کے میڈچل ملکاج گری ضلع کے باچوپلی میں اپارٹمنٹ کی دوسری منزل پر اسلحے کی موجودگی سے سنسنی۔ ڈیوٹی کے دوران کلاس روم میں دل کا دورہ پڑنے سے خاتون ٹیچر کی ہوئی موت۔ تلنگانہ ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TTV۔ زندگی میں کتنا بھی ہو مشکلوں کا اندھیرا، راسک سٹون سے چمکے گا قسمت کا ستارہ۔ سیدھے کھانوں سے نکال کر تراشا گیا اور ڈاکٹر روشن اور ڈاکٹر MM رضا کے گیان سے سنوارا گیا۔ علمی جواہرات ایک بیش قیمتی علم ہے۔ یہ زندگی کے ہر موڑ پر ہمیں آگاہی دیتا ہے۔ ہماری ناکامیابی، کاروبار میں پریشانی، شادی شدہ زندگی میں تناؤ، اولاد کی پریشانی، پیار کے مسائل، لو میرج، پیسوں کی تنگی، پڑھائی میں اسفلتا، صحت میں خرابی، کیا یہی ہے زندگی؟ کیسے ملے گی ہمیں ان سب سے راحت؟
इन सब मुश्किलों से निजात पाने के लिए जेमोलॉजिस्ट डॉक्टर रोशन और डॉक्टर MM रजा से एक मुलाकात बदल सकती है जिंदगी और तकदीर दोनों। बेंगलोर, हैदराबाद, विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा, दुबई, दिल्ली, मुंबई। One visit can change your life. जगमग दिल के तारों में रिश्तों की होगी धुन, सोनिए तू, उखड़िए तू, सबको सुनाने अपने दिल की ट्यून, डार्लिंग दुल्हनिया तुझे, अब रुक मत, ये मोमेंट तेरा है। डार्लिंग दुल्हनिया तुझे। Be the showstopper, be the showrunner. Show how it's done. Come celebrate the brides of India with Malabar Gold and Diamonds.